शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ارمان فاطمہ دا تھیا وسدا گھر بھی देर लगती है किबला पढ़ गए मैं उठा दो कदम अगे पड़सा दम ने वक्त गुंजाइश नहीं मेहबानी होने की असियत ना हाजिर हो बस नाम आ जाए फहरिस्त जिन्हों समझ आ गई उन्हों की है दी सदा बुलंद हो गई उन्होंने अखों का वजू हो गया आजादारो इतने हर अख नहीं आती रोवन वास्ते उस अख च आंसू आते जे अख दे अगों जनाबे सैयदा दा रुमाल आंदे कोई दो मील तू आया हो सी कोई पंज मील तू आया हो सी देर सारा सफर करके भी कोई आया हो सी मगर तुहाडे साडे सफर अपनी जात ने यकीनन ओ बीबी आई हो सी जिंदा हथ पासे ते हो सी जिन्हों समझ नहीं आई वत पढ़ने ना अरमान सैयदा दा थिया वसदा घर भी वीराने रोवण वाले आजादारो बहु सोने वसदे आएन पता नहीं किस बद नजरे दी नजर लग गई जो अज तक सादा दवेड़ा वसिया ही कोई नहीं दुनिया ईद दियां खुशियां च मसरूफ है अल्लाह जाने ज़ैनब ने ईद कीवें कीती हो सी उन्हां धीआं दी कोई ईद होंदी है जिन्हां दा बाबा दुनिया तो टुर जावे ओ तो घर नहीं जे घर नूं मौत न दुखाया होवे काफी अखां दा वजू हो गया मामे सादिक अले सलाम जदां वी रोंदे ने ओ अपने दादे दे गम च हाय करके रोंदे ने रोवण ना भी है तेरे वस च है तू कर सकदा है गरीबां दे गम च शर्म करके ना रोया कर मता कहंदे पासो शाम दा मारी रत बैठा रोंदा होवे बिस्मिल्लाह हो गई मेरे हिस्से दी नौकरी मता कोई सोचदा होवे मैं बहु अमीर हां मैनू रोवण नहीं आंदा भाई जान बुजुर्ग तो बहु अमीर हो से लेकिन हुसैन दे पुत्र सज्जा तू घटो से बिस्मिल्लाह नौकर हाथ ना जोड़ो नौकर जे फुफियां नू सर नंगे बाजारां च टुरदा दिठा कायनात दी हर चीज शाम वन्या लेकिन अली दी धी दी जुती शाम न वन्या मता कोई जवान सोचदा होवे मैं बहु सोहणा हां मैनू रोवण नहीं आंदा किवें रोवां भाई जान तू बहु सोहणा हो से लेकिन हुसैन दे पुत्र अकबर तू घटो से
ओ अकबर जेंदी जीन छोड़न ते हुसैन सजे खबे दे क्या दई अकबर में को नजर कुछ नहीं आंदा आजादारो सन कैठ जरी पहले कुठा ने वत लुटा ने जेड़े बच गए उन्हा को जेवर पवा के घिनै कुफा कुफा तू शाम बुजुर्ग पड़ गए ना होवे आशाम ना रुला नाली दिया नुआत दिया रोपयो में वैन पड़ गया नहीं पढ़ सकता मुसलमान की में लुटिया ली दिया नूहा ते धिया नू किबला कुछ जिक्र पे कर दिया शोदा वंदे सर बुलंद नो के नेजियां ते इमाम हुसैन अलैह सलाम दे सर ते निगाह पे आली हसैन दी मैं एक कदम आगे सफर करना चाहना बाजार शाम बदमाशां दा हुजूम ते उस रश विच आ गईयां अली दियां नूहां ते धीयां अल्लाह तुहानूं ओह जाई विखावे जिथां अली दियां धीयां बह के टुरदियां रहियां पत्थर दिलां दा ज़ामिन कोई नहीं हिरा ते सर ते निगाह पई आलिया सैण दी सैण फरमाया भेरा हुसैन मैनु सुजान में मदीने आली ज़ैनबां पढ़ कुरान लुटियां गईयां उजड़ियां होईयां सैणी भेरा दे सर तो डिठे आलिया सैण ने वैण में हिको करे सा मातमियां वास्ते बीबी आदिए ना टुर सकदी पर टुरदी हां फिक्र तू वीरण लाए ओ अज समझ आइए क्यों बाबा आदा सिख बचड़ी टुरण दा टुरण दा दा सदके ओ अज समझ आइए क्यों बाबा आहदा सिख बचड़ी टुरण दा रोवण दी गल जेड़ी है अगर तुम समझ आ गई है जरूर कर रहे हैं बिराद सर तो बिठे अपने सर ते चादर कोई नहीं बीबी आ दिए मैं बिन चादर इथों लंघना है करी भेड़ वीर निगाहे ओ मैं लिख वैसा दीवारा ते इथों गुजरी ओन दी ओन दी मां गरीबां दे गम च रोवण वास्ते भिरा दी कतल गा चो कतल थी के टुरी आई कतल गावां दा सफर करेंदी करेंदी आ खड़ी आयूं जाते जिथा आवण दे लायक ना हई लोग पत्थर मारे नहीं बोली खबलता पानी सटिया नहीं बोली अजादारो जना बहु ओखी बन मनिया बीमार पुत्र सजाद पासे सैन वे क्या दिए बीबी आ दिए मैं कुडस आप दे इकू शामा दे जेंद गए बाजार सजाए ओ हर मोड़ ते लग दिन कई घंटे या मैंने कतल दी कतल दी जा आए हुसैन हर मोड़ ते लग दिन कई घंटे या मैंने कतल दी रोमन वास्ते अगली गल काफी है बीबी आदी है हर मोड़ ते भीड़ बदमाशा दी नहीं मिलदा टुरण दा राहे ओ वदे शामी पुछ दे एक बैतू केड़े उठते आन दे
इने ते हाथ मार के आखाए अली दिया दिया जेड़ी याद आई सजाद नानो दसावया मैं मोबाइल अली बतूल दी दिया जेड़ी याद आई सजाद नानो दसावया मैं वड़ी परदादार बड़ी अजीम इबादत है हुसैन दे गम च रोवणा ए रोवण दा पता या कब्र च पुछे या हशर च पुछे जब किसी मां का लाल मर जाए दुनिया गम बांटने को जाती है हाय इतनी गरीब है जहरा पुरसले ने भी चल के आती है नौकरा और सोनी मुकान हो गई मकसद होंदा है उस गरीब नु रोवां जिंदी लाश तो सगियां बहना चुप करके गुजर गई ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਕੁਝ ਨਾ ਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਰੋਵਣ ਇਹ ਹਏ ਦੀ ਸਦਾ ਇਹ ਉਹ ਸਹਿਣ ਦੀ ਹਸਰਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਕੁਛ ਖਾ ਗਈ ਸਰਦ ਕੂਫਾ ਦੀ ਕੁਝ ਸਾਮਰਾ ਤੇ ਖੁਰਾਸਾਨ ਨੇ ਚੰਦ ਮਈਤ ਮਦੀਨੇ ਦਫਨ ਥਏ ਜਿਵੇਂ ਦਫਨ ਹੁੰਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਕੁੱਠੇ ਪੁੱਤਰ ਰਸੂਲ ਦੇ ਦੀਨ ਕੀਤੇ ਗੱਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਅਰਮਾਨ ਹੈ ਅਰਮਾਨ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਰਮਾਨ ਯੋ ਖਾਤੂਨ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਵਨ ਦਫਨੀਆਂ ਮੁਲਕ ਬੇਗਾਨ ਹੈ ਸਾਦਾਤ ਰੁਲੀ ਕੁਲ ਮੁਲਕਾਂ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਦਰਦਾਂ ਨੂੰ ਰੋਵੀ ਹੈ ਸਾਦਾਤ ਨੇ ਕੋਈ ਗਮ ਨਾ ਵੇਖੋ ਸਿਵਾਏ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਇੱਕ ਦੋ ਹੁਕਮ ਇਹਨਾਂ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਖਾਂ ਬੋਝ ਕੇ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੀ ਅਲਾ ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਕਿਬਲਾ ਹਜ਼ਰਤੁਲ ਇਸਲਾਮ ਵਲ ਮੁਸਲਮੀਨ ਅੱਲਾਮਾ ਸ਼ਾਨ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨ ਉਹ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਸਨ ਉਹ ਆਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ ਛੋੜ ਸਾਂ ਉਤਨੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਿਤਨੇ ਤੱਕ ਕਿਬਲਾ ਆਸਨ ਕੋਈ ਕਹੀਂ ਵੀ ਅਲੀ ਕੋ ਪੁਕਾਰ ਸਕਤਾ ਹੈ अली सभी का मुकद्दर संवार सकता है कोई कहीं भी अली को पुकार सकता है अली सभी का मुकद्दर संवार सकता है करम अली का के उतरा वो जोफे काबा में वो अपने घर में भी काबा उतार सकता है मौला सलामत आगे हाथ आ जाती है जन्नत या अली कहने के बाद खुद संवर जाती है किस्मत या अली कहने के बाद एक मौलाई जहां में सो पे भारी क्यों ना हो सो गुना बढ़ती है ताकत या अली कहने के बाद मौला सलामत रखे जो मुश्किलों मौला सलामत रखे जो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है वो डूबता हुआ सूरज निकाल देता है ये मेरी माँ ने सिखाया था बचपन में मुझको अली का नाम मुसीबत को टाल देता है सत्रह में जनाब दे चेहरे की ज़ियारत करके बस जिंदगी बाकी नौकरी रब्बे अकबर ने ही बनाया नहीं दुनिया जनाबे सलमान का मकाम नहीं जान सकी जनाबे मीसम का मकाम नहीं जान सकी ते ओ अली मौला का मकाम किवे जान सकती है मिल के बोल सो आए दरी रब अकबर ने ही जब बनाया नहीं रब अकबर ने ही जब बनाया नहीं रब अकबर ने ही जब बनाया नहीं तू अली सा बना ले तेरी भूल है
نال میں سفر کرنا چاہنا ولائے علی دی کشتی ٹر پئی ہے جے سوار ہونے او سوار ہو ونجے جڑا رہ گیا وہ اگلے سال او رب اکبر نے جے بنایا نہیں رب اکبر نے جے بنایا نہیں تو علی سا بنا لے تیرے بولے رب اکبر نے نشین نبی چھوڑ کر حشر میں مولا سلامت رہے ہاتھ ہوئی اٹھ سی جڑا حسین تو خیرات واسطے آئے نشین نبی چھوڑ کر حشر میں تو جلی کو منا لے تیری بھول ہے جتنا بول پیو میری توقع تو زیادہ جلدی نال میں شعر پڑھنا چاہنا توجہ دا طالباں سوم صلات زکات ہے پوری جڑے سر نہیں ہلے انہاں واسطے نیاز مولا تھوڑی توجہ کرنی سوم صلات زکات ہے پوری لانت بھی ہے ساتھ ضروری کیویں ہر جگہ اس کا احساس درکار ہے ہر جگہ اس کا احساس درکار ہے ہر جگہ اس کا احساس درکار ہے رب کو مطلوب ہی سے کا حبدار ہے دشمن پلانا نہیں کی اگر دشمن پلانا نیاز مولا ماتمی جڑے توجہ نیاز مولا دشمن پلانا نہیں کی اگر تو لحد میں اجالے تیری بھول ہے ہاتھ کھڑا کر کے بولو بڑی جلدی ہو سی میں جنت وجنا نشان بھی عبادت بھی پوری روزے حج زکات نماز پورے اور ٹائم عبادت بھی پوری سانو رستہ دیو اسا جنت وجنا چاہتے ہیں آواز قدرت کیا سی جنت کو سر خاک ملیں گے دشمن حیدر فقط جلیں گے کیویں خلد میں تیرا گھر جلدی کرے سے تہاڈا ساڈا کارواں ہو سی جنہاں دے ہتھاں وچ علم عباس ہو سی ہتھ بلند ہو سی ماتم دی صدا بلند ہو سی یا حسین دی صدا بلند ہو سی او آکھن آو جاؤ جنہاں دے دلاں وچ ولایا علی حسین آل محمد دی محبت ہو سی نا انہاں دا کیا ہونا ہے جڑے آکھن جلدی اے وجنا چاہندے ہیں آواز قدرت کیا سی خلد میں تیرا گھر ہی نہیں ہے کہیں اس کو بھاتی نہیں ہے تمہاری جبی دشمن مرتضی اب میری آگ سے آواز قدرت سے میری آگ سے کوئی تجھ کو بچا لے تیری بھول ہے مل کے اے دری مولا سلامت جنت کو سر خاک ملیں گے
दुश्मन है दर फकत जलेंगे कीवें खुल्द में तेरा घर है। जल्दी करे से आवाज कुदरत आसी दुश्मन मुर्तजा अब मेरी आग से कोई तुझको बचा ले तेरे बोले मिलके हैदरी। मौला सलामत रखे शेर पढ़ना चाहना तवज्जो दा तालिबा जो भी राही अली की अदावत कहे जो भी राही अली मुतमईन होके जो भी मुनकर अली की विलायत कहे किबरिया के जलालो गजब से उसे फिर मोहम्मद छुड़ा ले तेरी भूल है। शौकत साहब का लिखिया होया कसीदा अता होया सिंध चल अलहमदुल्ला बहुत सोहना सुनिया जा रहे सोहणियां दे विच खड़ के सोहणियां दा जिक्र करना चाहना इजाजत दे पढ़ा कसीदा सोहणे सोहणे बचड़े सैण बतूल दे जल्दी करे सा सोने सोने बतूल दे सलामत रखे सोने सोने बचड़े सैर बतूल दे सोने सोने बचड़े सैर बतूल दे। अज़ादारा नु गुजारिश है बे बंदे मैं जल्दी करा किबला नु ज्यादा इंतजार न करावा जिथे में पढ़ी है मेरे ऐसे की नौकरी हो गई है सखरा लियो जिन्हें सुने वो एक अलग बात है।
جنہاں نہیں سنے آسانی تے غور وزن آپ کر رہے ہیں انصاف تو صاف کرنا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام دا قصیدہ نگاہ میرے پاس ہے کیا من موڑ کتنا سوڑ جڑا حسین تو خیرات منگ کے کھاندے وہ ہاتھ سے شیت نہ اٹھے کتنا سوڑ جیندا اکبر ہووے وانگ رسول دے ہن اچھا کہ بولو حیدری مولا سلامت رکھے کیا من موڑ کتنا سوڑ کیا من موڑ کتنا سوڑ جیندا اکبر ہووے وانگ رسول دے پڑھی نہیں رہے مولا سلامت رکھے یا علی چلدیاں پھردیاں نہیں ٹردے ویلے نہیں نبی سجدے چے کنڈ تے آ کے بہ گیا حسین منظر کیا وا کہ تہاڈے بچیاں نوں وی یاد نہ ول تو آخری ازادار تک نوکر دی گل اگر ذہن تائیں آ ونجے انصاف کرنے میرا حق قسم نہیں کرنا اول تو آخری ازادار تک ان تائیں توجہ دا طالبا چلدیاں پھردیاں نہیں نبی سجدے چے کن تے آ کے بہ گیا حسین منظر کیا ہا آ کے جنا بہ گیا پشت مصطفیٰ اوتے جو ویکھیا حسین نو کبریا نے آ گیا اے بندگی دے ذہن نو میں نے کبریا حسین نو کبریا نے آ گیا اے بندگی دے ذہن نو بھاوے سجدے پرے سجدے سجدے میرا سونا ہن سجدے نو طول دے صدا دیو ہاتھ بلند کر کے بولو لبیک یا حسین ہو گئی میرے ایسے دی نوکری مولا سلامت رکھے جڑا آپ رحمت للعالمین جنہ واسطے اللہ جہان بنایا میں پہلے ہی آکھیا جنہ چپ دا ذمہ لائے انہ واسطے میں نہیں پڑھ رہا مولا سلامت رکھے جڑا آپ رحمت للعالمین انہ دے مونڈیاں دی عظمت کیا ہو سی آپ رحمت للعالمین ہے وطن آسان کر دے جنہاں دے اوتے حسن حسین سوار ہوئے جڑا بول نہیں سکدا ہاتھ نہیں چا سکدا سر ہلاوے پتہ لگے بندہ جیندیاں چ شمار ہوندا ہے انہاں مونڈیاں دی عظمت کیا ہو سی جنہاں دے اوتے حسن حسین سوار ہوئے سرکار تو پچھیا گیا انہاں مونڈیاں دا تعارف جڑا اے باندھے کیو جی منظر ہوندے کیا عظمت ہے توجہ دا طالب سرکار پہ فرمیندے میرے کیتے میرے چن جہان تو عظیم ہے میرے موڈے تک سلیمان تو عظیم ہے جو بول پے مولا سلامت رکھے میرے موڈے دی عظمت کیا ہو سی شان ودھے دے پیگا لے دے جناب باندھ پیگا لے دے سجیاں کھبیاں بہ کے سونے جھول دے بانن جو حکمہ ایمانت چار یا پنج منٹ پڑھی سائیں اجازت اتنا سائیں کہ مولا سلامت رکھے جکے ویان کربلا مولا انہن کے بھی نصیب فرمائے جکے نہ ویان انہن کے ہن سال نصیب فرمائے منظور نظر دعا ہے یہ پہری دعا ہوا ہے جکی ماں کربلا مولا میں پہری زواری تے 2019 میں مکھے نصیب تھی یہ اتوں جی منظور نظر تا جی مرضی تا جی بدو مجھا مالک سائیں تجھ دربار میں یہ دعا تو گھرا ماں ونیا کربلا انہاں کا وڈی دعا کیڑی تھی سن بسم اللہ
बस तो आ तो खे पंज महबूब जो खणी हथ थो चवां मां वन्या करबला। जिन जी अखियुनि जो वज़ू थी वियो उहे पहुची विया। मां अज़ादार जी पहिरीं ख़्वाहिश पढ़ंदो जेके वेठा आहियो पहिरीं ख़्वाहिश थो पढ़ां अज़ादार जी। हर अज़ादार یہ خواہش بھی رکھے تو کیڑی دساں جاگیر اکبر جے بابے جی ماں سین زہرا جے بچڑے جی تربت چما ہائے ان سک میں مالک تھو روئندو وطن वनी पुरसो दिया मां वन्या करबला। बस मुझे से नौकरी थी भी ख्वाहिश तो पड़ा हर आजादार ये ख्वाहिश भी रखे तो केड़ी लाल उमर बनी ने जो आहे जिते बरकातों नमाज पढ़ा मां उते जिते सरकार गाजी जी सरदारिया वनी शाही घुमा मां वन्या करबला। अल्लाह अकबर आनी अखियुनि जो वज़ू थी वियो। मौला तव्हां खे सलामत रखे कोई गम न ॾिसो सवाइ मज़लूम करबला जे। हीअ ॿी ख़्वाहिश हुई टीं ख़्वाहिश तव्हांजी अखियुनि जो वज़ू ॾिसी मौला तव्हांजी ॾुचियूं क़बूल ऐं मंज़ूर फरमाए। हथ न ॿुधो मां जल्दी जल्दी सफ़र कंदुमि। मौला तव्हांखे सलामत रखे। हर अज़ादार ये ख़्वाहिश भी रखे तो केड़ी मौत पर हक आहे हिक ॾींहुं अचणो आहे ही जहां फानी आहे हिक ॾींहुं मरणो बि आहे अचे मौत अगर हुजे करबल शहर वञी करबल मरां درجات بلند فرمائے۔ ایکڑو لفظ چئی کرے ماں ایکڑو وہن کنو جھولی پنیو پھیلائے کوئی غم نہ دسو سوائے مظلوم کربلا جی۔ اسی تائیں ہر کے یہ دعا بدھی ہوئی ماں شاعر کے عرض کیو اسی تائیں دعا ہے ماں کافی دفعہ پڑھی چکو ہاں جتھے ونجا دعا زاداراں جو اسرار ایا پڑھو مکھے ایک بہ انیا شعر بیا تا دعا واسطے پڑھاں تھا۔ مولا تاں کی سلامت رکھے کیڑی کربلا جتے اکبر کے سینے میں برچھی لگی جتے فرواج بچڑے جی میں دی رلی اے حسین جتے غازی لتھو جتے زینب رونی جتے غازی لتھو جتے زینب رونی اتے روئیں دو رہا ماں ونیا کربلا۔ دعا گھرانا کہو کہ یہ جس ہم کوئی انہ جے والد کے نہ مارنا لفظ ہکڑو ہی چواں تو کیڑی کربلا جے جگہ تے سکینہ کے جھنکو ملیو پردے دارن جے سرتار داؤں لتھیوں ہے جتے زینب ائی کلثوم اٹھتا لتھیوں اتے ماتم کیا ماں ونیا کربلا۔ کیڑی کربلا ہائے مقتل میں اکبر جو بابو کٹھو جتے سالار سیدن جو رت ہو رنو ہے اتے سیدن کے کیبن پرسو دنو
ਮਾਂ ਮੁਕਾਣੋ ਡਿਆ ਮਾਂ ਵਨਿਆ ਕਰਬਲਾ।